बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गुंद। मैं एक बात ज़रूर शुरू में कहना चाहता हूँ कि पंजाब के किसान हूँ या बाकी बहुत सारे मसाइल जैसे बिजली के बिलों का मसला है, बहुत सारे मसाइल हैं, लोगों की बदकिस्मती है। और बदकिस्मती ये है कि अपोजिशन का सबसे बड़ा फिगर, और जिसको मैं कहता हूँ कि वो पाकिस्तान का वफाकी लीडर इमरान खान, वो जेल से बाहर नहीं है, वो जेल में है। अब बदकिस्मती क्यों है? बदकिस्मती इसलिए है कि पंजाब में किसानों का मौशी तौर पे कबाड़ा निकल गया। मैं कोई बहुत बड़ा काश्तकार या बहुत बड़े काश्तकार कोई वो उस क्या कहना चाहिए जागीरदार घराने से मेरा ताल्लुक नहीं है, एक मामूली से काश्तकार घराने से मेरा ताल्लुक है। तो चूंकि मैं बराह रास्त मुतासरा हूं उसमें से, तो मैं इसके ऊपर बात कर सकता हूं। पंजाब के अंदर किसान, आप जाएं पूछें, चले किसानों को छोड़ देते, मैं आपको एक मिसाल देता हूं। जब फसल आती थी तो होता क्या था कि शादी हॉल्स के अंदर शादियों के सीजन को देख के अंदाजा हो जाता था कि किसानों के पास पैसा आया। मोटरसाइकिल की खरीदो फरोख्त से पता चल जाता था, बाजारों मार्केटों वालों से पता चल जाता था। अब यहां हुकूमत कहती है मरीम नवाज साहिबा की कि हम जनाब देखें, ये सब्सिडी दे रहे हैं, ये लेवलर्स दे रहे हैं, ये ट्रैक्टर दे रहे हैं। लाहौर हाई कोर्ट में गंदम की फसल के हवाले से कि क्या गंदम की जो कीमत मुकर्रर नहीं की गई थी और गवर्नमेंट ने गंदम नहीं खरीदी थी, उस हवाले से रुजू किया गया अदालत से। लेकिन अदालत से जो रुजू करने के बाद आज अदालत ने जो फैसला दिया, उस फैसले के हवाले से आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे जो अदालत ने फैसला दिया। मैं आपके सामने वो रखना चाहता हूं कि जस्टिस सुल्तान तनवीर अहमद ने ये किसान बोर्ड की दरखास्त के ऊपर महफूज फैसला सुनाया है और उन्होंने 8 अप्रैल 2025 को अदालत से रुजू किया था। तो अब इस हवाले से अदालत ने मजमूई तौर पर यह बताया कि महकमा ज़राअत की यह रिपोर्ट बताती है कि गंदम की फी मन लागत 3,533 रुपए है, लेकिन वो 3,533 रुपए जो प्राइस थी, उस प्राइस के जवाब में आपने गंदम खरीदी कितने में, जरा अंदाजा इस बात से लगाइए। और आज लाहौर हाई कोर्ट ये कह रही है, टीवी को छोड़ देते हैं, फलां जर्नलिस्ट क्या कह रहा है, फलां गवर्नमेंट क्या कह रही है, और उनके मुताबिक जो कम जमीन वाला, यानी जिसको छोटा किसान कहते हैं, जो 1, 2, 3, 4 एकड़ का, और मेजॉरिटी वो है, आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे, वो जो जागीरदार है ना, जो सैकड़ों एकड़ का मालिक है, वो परसेंटेज में है, वो बहुत कम नंबर है। और उनके मुताबिक जो ठेके के ऊपर काश्तकारी करने वाले हैं, उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ा और हुकूमत के इदारों ने अखराजात को मद्देनजर नहीं रखा और न रखते हुए फीमन कीमत की जो तयन किया। तो इस हवाले से उन्होंने, अदालत ने वाज़ेह तौर पे ये बताया है कि जो पंजाब का किसान है उसको गंदम की फसल के अंदर नुकसान उठाना पड़ा। अब ये अगर मैं बात कहता तो मरीम नवाज साहिबा की हुकूमत नाराज हो जाती, या वो कहते कि देखे जी आप तो एकतरफा तौर पे बात कर देते हैं, आप तो हुकूमत को पसंद नहीं है, तो ये फलां का एजेंडा है, ये फलां का एजेंडा है। अब आपकी अदालत कॉस्ट को देखकर, मार्केट की कीमत को देखकर पूरे का पूरा अदालत ने चार्ट बनाया है या पूरा उसमें डिस्कस किया है। तो अब मुझे बताएं इसके बाद क्यों? इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये बदकिस्मती है पंजाब के किसानों की कि इमरान खान होते बाहर और इस तरह से होता, और फिर आप देखते कि ये तहरीक कैसे बनती है, गवर्नमेंट को घुटने टेकने के ऊपर मजबूर कैसे किया जाता है। लेकिन तहरीक इंसाफ की जो दस्तयाब क़यादत है, जो बाहर क़यादत है, आई एम सॉरी टू से, वो इस इशू को इशू नहीं बना सकी, या वो गवर्नमेंट को मजबूर नहीं कर सकी कि इशू होता क्या है। अच्छा जी, अब हो गई एक ये सूरत। दूसरी सूरत और सुन लीजिए, रोजनामा जंग क्या बता रहा है। एक तो मैंने आपके सामने ये रखा, और फिर चीनी के हवाले से जो बड़े बड़े सरमायाकार हैं उन्होंने कैसे माल बनाया, वो कहानी अभी खत्म नहीं हुई। और खाने के तेल में भी अब एक और माली स्कैंडल का इंकशाफ हो रहा है, और बताया गया है कि आलमी मार्केट में जो कुकिंग ऑयल है उसकी कीमतों में 24% कमी हुई है। यानी अगर कोई चीज 24% का मतलब यह है कि अगर 100 रुपए की थी तो उसको 76 रुपए होना चाहिए, 124 की थी तो 100 की हो जानी चाहिए। तो अब उनके मुताबिक पाकिस्तान में उल्टा कीमतें कम होने की बजाय बढ़ गई हैं, और जो सार्फिन हैं वो फी लीटर 150 रुपए इजाफी कीमत अदा करने पे मजबूर है।
اب یہ جو کوکنگ آئل امپورٹ ہوتا ہے یا گھی کا یا سارا سلسلہ ہے، یہ کوئی میرے جیسا آپ جیسا ماڑا یا غریب آدمی تو اس میں انوالو نہیں ہے نا جناب. جس طرح شوگر ملیں ہیں، شوگر ملوں کا کون مالک ہے؟ ذرا دیکھیں تو صحیح، نام لیتے جائیں. شوگر ملوں کا مالک جہانگیر خان ترین ہے، شوگر ملوں کی مالک شریف فیملی ہے، مخدوم خاندان ہے، یا سندھ میں جو حکمران ہیں وہ ہیں. اسی طرح سے باقی بھی سلسلے ہیں. اور قیمت کس کی جیب سے ادا ہوگی؟ آپ کی میری جیب سے ادا ہوگی. اور حکومت کی ترجیحات کیا ہے؟ آج طلال چودھری اور بیرسٹر عقیل پریس کانفرنس کر رہے تھے. ان کا جی حکومت پاکستان جو ہے وہ سوشل میڈیا کمپنی سے جو اکاؤنٹ ہولڈرز ہیں ان کا ڈیٹا شیئر کرنے کا مطالبہ کر رہی تھی، اور کہا کہ آزادی اظہار کو خاموش نہیں بلکہ دہشت گردی کے خلاف دیوار بنا رہے ہیں. دیکھیں، دہشت گردوں کے خلاف پوری قوم آپ کے ساتھ ہے. تحریک انصاف، نون لیگ، پیپلز پارٹی، سیاسی، غیر سیاسی، مذہبی، اس کی کوئی تفریق نہیں ہے. لیکن جو سوشل میڈیا پاکستان میں مسئلہ کیوں ہے وہ بھی سب لوگ جانتے ہیں. اور جنہوں نے یہ حقوق کو یقینی بنانا ہے، عدلیہ نامی اب پاکستان میں کوئی چیز نہیں ہے. میں آپ کو یہ بات بتاؤں، اب اس میں کچھ لوگ ہیں جو بیچارے اپنے ضمیر پہ، اس پہ، اصول پہ بات کرتے ہیں، اور ایٹ دی اینڈ ان کو بھی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے. تو آج یا افریدی صاحب کہہ رہے تھے کہ وہ آزاد، غیر جانبدار اور ایماندار ججز کے ساتھ کھڑے ہوں گے. پہلی بات یہ ہے کہ جناب قاضی فائز عیسیٰ کے پیشرو جناب یا افریدی جانشین تو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اب جو ججز آپ لے کے آ رہے ہیں، جو بھرتیاں کر رہے ہیں، وہ ان تمام کرائٹیریاز کے اوپر پورا اترتے ہیں؟ اور وہ کرائٹیریا میں آپ کا رول کیا ہے؟ آپ مرضی کا جج جس کو آپ چاہتے ہیں کہ یہ ایماندار ہے، آپ کی عدلیہ کے سارے ممبرز کہتے ہیں کہ آپ اس کو اپوائنٹ کر سکتے ہیں؟ نہیں. اور رہی بات کہ آپ ایماندار ججز کے ساتھ کھڑے ہوں گے، کیا کھڑے ہوں گے؟ آپ نے یہ دیکھا کہ اسلام آباد کے اندر ان آزاد ججز کو سائیڈ لائن کر دیا گیا، آپ کچھ نہیں کر پائے، اور الٹا ان کو تنگ کیا جا رہا ہے. اور اس کے بعد آپ نے کہا تھا ان ججز سے ملاقات کر کے جب آپ آئے تھے کہ آپ اس مسئلے کو ٹیک اپ کریں گے، آپ کیا کر پائے؟ آپ کو شاید چیف جسٹس بنایا ہی اس لیے گیا تھا کہ آپ ایک ہومیوپیتھک کے ہوں گے، آپ سسٹم کے لیے کوئی خطرہ نہیں ہوں گے، یا پھر شاید ان کو ہوگا آپ آئیں گے تو سسٹم کی لائف لائن چلتی رہے گی، کوئی گارنٹی شاید آپ ہوں. گارنٹی سے مراد آپ کا ہونا ہے. تو جناب جو ہیں کیا انہوں نے کرنا اور کیا نہیں کرنا. جناب کے ہوتے ہوئے ملک کے سابق وزیر اعظم عمران خان کو اپنے وکالت ناموں پر دستخط کرنے کے حوالے سے، تاکہ جو ان کے خلاف کیسز دیے جا رہے ہیں اس کے خلاف اپیلیں تو دائر کر سکے، باوجود یہ علم ہونے کے کہ شاید ان کو انصاف نہ ملے، انہیں عدالتوں سے رجوع کرنا پڑتا ہے. اور آج انسداد دہشت گردی عدالت میں علیمہ خان نے اور درخواست دی تھی، اور انہوں نے ہائی کورٹ میں دی تھی اور سینٹرل کورٹ میں بھی کی تھی. تو آج انسداد دہشت گردی عدالت نے بائی چانس ان کے حق میں آرڈر کیا. تو اب اطلاعات یہ ہیں کہ لیگل ٹیم کو عمران خان کے جو دستخط شدہ 8 وکالت نامے ہیں وہ مل گئے ہیں، اور بیرسٹر سلمان صفدر اس کی تصدیق بھی کر رہے ہیں. تو اب کیا ہوگا کہ اب چل کے اپیلیں دائر کریں گے. یعنی ملک کے سابق وزیر اعظم کو اس حوالے سے اندازہ کیجئے کہ اپنے وکالت نامے سائن کروانے کے لیے اس حد تک جانا پڑ رہا ہے. اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ آزاد. اس ملک میں فی الحال سچی بات یہ ہے کہ سسٹم، اس کا ڈھانچہ برباد ہو چکا. اب ڈنڈا، وہ کسی نے کہا ریاست کی برہمی، وہی لا آف دی لینڈ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.